बानी से मुलाकात के लिए हुकूमत को अल्टीमेटम दे दिया। फैमिली और पार्टी अरकान को रसाई नहीं दे रहे। ये वक्त गुजर जाएगा, लेकिन जो आप कर रहे हैं ये तारीख का हिस्सा बन जाएगा। शहराम तरकई की ABN से गुफ्तगू, कहा कि इतना जुल्म तारीख पे कभी नहीं हुआ जो आज बानी PTI, उनकी बीवी और पार्टी के साथ हो रहा है। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में एक पार्टी से इत्तेहाद पर इंतखाबी निशान छीन लिया गया। ये बदमाशी है। ऐसे इलेक्शन को कौन साफ और शफाफ। गिलगित में इंतखाबात के सिलसिले में सियासी सरगर्मियां अरूज पर पहुंच गई। जोटियाल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बड़ा शमूलियती जलसा, साबिक वजीर आला हफीजुर रहमान की खुसूसी शिरकत, कारकुनों, नौजवान और मुख्तलिफ शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक। मुतअद्दिद अफराद का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान। हफीजुर रहमान ने कहा, माजी की हुकूमतों ने अवाम को सिर्फ वादों और नारों में उलझाए रखा। मुस्लिम लीग नून ने तरक्याती काम करके दिखाए। मुस्लिम लीग नून इक्तदार में आकर गिलगित बल्तिस्तान को पंजाब जैसा तरक्की याफ्ता खिता बनाएगी। अवाम आइंदा इंतखाबात में कारकर्दगी की बुनियाद पर फैसला करेंगे। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल 5 रुपए सस्ता कर दिया। पेट्रोल की कीमत 409 रुपए 78 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत 409 रुपए 58 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम डिवीजन ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 7 रोज के लिए होगा। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान से जंग बंदी की है। दोबारा हमले भी हो सकते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा कि अमरीका ने ईरान की फौजी सलाहियत को तकरीबन तबाह कर दिया है। जंग बंदी के बाद ईरान शायद ही दोबारा अपनी पोजीशन मजबूत करने की कोशिश करे, इसलिए अमरीका को दोबारा क्लियर अप वर्क के लिए कार्रवाई करना पड़ सकती है। ईरान 20 साल के लिए जौहरी प्रोग्राम मुअत्तल करे। हम डील के लिए तैयार हैं। मुख्तलिफ ममालिक ने भी जंग बंदी की दरख्वास्त की थी। मैं खुद जंग बंदी के हक में नहीं था। हमने ये पाकिस्तान के लिए एक फेवर के तौर पर किया। चंद दिनों में ईरानी तेल खरीदने वाली चीनी कंपनियों पर आयत पाबंदियां उठाने का फैसला करूंगा। नाकाबंदी के जरिए हमने ईरान की तिजारत रोक दी है। आबना हुर्मस के जरिए ईरान यौमिया $500 मिलियन का कारोबार कर रहा था। अमरीका को मालूम है कि ईरान ने अपने हथियार कहाँ मुंतकिल किए हैं। सब एक दिन खत्म हो जाएगा। इस्लामाबाद मुज़ाकरात नाकाम नहीं हुए। अमरीकी रवैये की वजह से मुश्किल मरले में है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि ईरान कभी एटमी हथियार नहीं बनाना चाहता। ईरानी जौहरी प्रोग्राम पुरअमन है। 2015 के माहदे का मकसद पुरअमन एटमी प्रोग्राम था। अमरीका ने माहदे ख़त्म करने की कोई वजह नहीं बताई। हमारे पास अमरीका पर एतबार करने का कोई जवाब नहीं है। किसी भी डील से पहले तमाम चीज़ें वाज़ेह होनी चाहिए। मुज़ाकरात और जंग दोनों के लिए तैयार हैं। जंग बंदी बरकरार रखना चाहते हैं। अमरीका संजीदगी दिखाए। ईरानी सिर्फ इज्जत की जुबान समझते हैं। किसी भी दबाव और कार्रवाई के खिलाफ मसामत करेंगे। अमरीका 40 रोज़ा जंग के बाद अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रहा। किसी भी मसले का हल अस्करी तरीके से मुमकिन नहीं। हमने बहुत सी खूनरेज़ जंगों में खुद का दिफा किया। अपना हुर्मत दुश्मन मालिक के लिए बंद है। भारत को फैसला करना है कि उसने हमारे साथ ताल्लुक कैसा रखना है। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल में इस्लाहात नागुज़ीर हैं। पिंकी के मंशियात नेटवर्क के राइडर्स और कैरियर्स का डाटा मुरतब। 3 खातीन शामिल, 3 हैंडलर्स और 22 कैरियर के जरिए कराची में मंशियात सप्लाई की जाती थी। हमजा अब्बास और आकिब मुलज़िमा पिंकी के कराची में हैंडलर्स थे। हैंडलर के साथ राब्ते पिंकी के भाई शौकत के जरिए किए जाते थे। पिंकी के ड्रग कार्टेल के कैरियर्स में 3 खातीन भी शामिल, सबा अनम उर्फ अना। हमजा को 70,000 रुपये माहाना तनख्वाह पर रखा गया था। पिंकी के 8 राइडर्स लाहौर, फैसलाबाद और बिहाड़ी से आकर कराची में मंशियात डिलीवरी करते थे। ब्रांड वाला बयान ही पिंकी के लिए फंदा बनेगा। ड्रग क्वीन के मोबाइल का फॉरेंसिक कराया। 859 नंबर बरामद हुए। 132 नंबर कराची हैं। इन नंबर्स में से 240 की लोकेशन मिल गई है। एडिशनल आईजी आज़ाद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कि ये नेटवर्क सिर्फ कराची तक महदूद नहीं, अफ्रीका के लोग भी इस समय शामिल हैं। लाहौर में 6 से 8 गैर मुल्की अफराद नेटवर्क चला रहे थे। 20 खातीन भी इस नेटवर्क का हिस्सा हैं। 9 राइडर्स की शनाख्त, 8 का ताल्लुक पंजाब से है। मुलजिमा के घर पर छापा मारा, वहाँ से भी मंशियात मिली हैं। पिंकी के बैंक अकाउंट का रिकॉर्ड भी हासिल कर लिया। मुलजिमा की जानिब से 5 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन की गई। सबसे बड़ी ट्रांजैक्शन ऐना के नाम से हुई। पिंकी की गिरफ्तारी के हवाले से गैर जिम्मेदारी पर 3 लोग मुअत्तल किए। नई तहकीकाती कमेटी बनाई है। 12 मई को वफाकी हसास इदारे ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। पिंकी को गिरफ्तार करके 1.5 किलो कोकेन और केमिकल बरामद किया। तफ्तीश में पता चला कि सिर्फ सिंध में 20 मुकदमात हैं। 6 मुकदमात में अलबोल उर्फ पिंकी बरी हो चुकी है। सिंध में होने वाले मुकदमात में 17 पुराने हैं। कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज। मजमूई तादाद 18 हो गई।
SIO بغدادی کا انمول پنکی کے ہمراہ ابو الحسن اصفہانی روڈ پر چھاپا، فلیٹ پر تھیلوں میں پیک 228 گرام کوکین اور دیگر منشیات برآمد ہوئیں۔ برآمد ہونے والی منشیات پنکی کی جانب سے گھر میں چھپائی گئی تھیں، جو کہ مختلف علاقوں میں ڈیلیور ہونا تھیں۔ میڈیا سے گفتگو میں وکیل نے کہا کہ ملزمہ کو غیر قانونی طریقے سے گرفتار کر کے جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں۔ میں نے انمول کے 2 مقدمات میں وکالت نامہ جمع کرایا ہے۔ ڈرگ کوئن پنکی کے نیٹ ورک سے جڑے 4 افراد کے نام PINL میں ڈالنے کی درخواست پنکی کے سابق شوہر ناصر اور اکرام کو بھی بیرون ملک جانے سے روکنے کی درخواست ہے۔ موقف اختیار کیا گیا کہ چاروں افراد کے بیرون ملک فرار ہونے کا خطرہ ہے۔ ساؤتھ پولیس کی جانب سے درخواست متعلقہ حکام کو ارسال۔ لاہور میں پنکی کو 2024 میں اس وقت کے پولیس نارکوٹکس یونٹ نے گرفتار کیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزمہ 10 سے 15 دن ICIA کو کوتوالی میں رکھی گئی تھی۔ دوران حراست انسپیکٹر رینک کے پولیس آفیسر نے پنکی سے قربت اختیار کی۔ اسی تعلق اور پیسوں کی ڈیل کی وجہ سے پنکی کو چھوڑ دیا گیا۔ پولیس آفیسر نے پنکی سے شادی کر لی اور 2025 میں ریٹائرڈ ہو گیا۔ پولیس آفیسر نے پنکی کا کرمنل ریکارڈ نہ بننے کی بھرپور کوشش کی۔ ریٹائرمنٹ کے بعد پولیس پنکی کو منشیات فروشی میں معاونت فراہم کرتا رہا۔ پنجاب حکومت نے صوبے بھر میں تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کہتے ہیں کہ بڑے پیمانے پر نیٹ ورکس کی چھان بین شروع کر دی گئی ہے۔ پنجاب میں منشیات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ انمول عرف پنکی کیس میں پس پردہ نام سامنے آ رہے ہیں۔ اسمبلی کے ارکان کے ٹیسٹ کروائے جائیں۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ اس کیس کی مفصل تحقیقات ہونی چاہیے۔ اس میں بڑے ریکٹ ہیں، اس نیکسس کو توڑنے کی ضرورت ہے۔ منشیات میں خاندانوں کے خاندان تباہ ہوئے ہیں۔ جہاں بھی منشیات فروخت ہوتی ہے SHO کے بغیر نہیں ہو سکتی ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل نواب ایمن نے کہا کہ پنکی کے پیچھے کوئی بھی ہو اس کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی میں آ کر بات کرتے وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار نے کہا کہ پنکی کے گاہکوں کی لسٹ ہمارے پاس آ چکی ہے۔ FIA مدد سے منشیات فروش انمول عرف پنکی گرفتار ہوئی۔ معاملے کی تحقیقات ہو جانے دیں، حقائق سے ایوان کو آگاہ کروں گا۔ امریکی تحویل میں لیا گیا ایرانی اور پاکستانی شہریوں کی پاکستان کے ذریعے واپسی ہو گئی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ ٹرانزٹ میں سہولت پر سنگاپور حکومت کے شکر گزار ہیں۔ امریکی تحویل میں لیے گئے 31 افراد میں 11 پاکستانی اور 20 ایرانی شامل تھے۔ اسحاق ڈار نے مزید کہا کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا پاکستان پر اعتماد قابل قدر ہے۔ تھائی لینڈ حکومت نے بینکاک ٹرانزٹ میں سہولت فراہم کی ہے۔ تھائی لینڈ اور امریکہ کی حکومتوں کا تعاون پر شکریہ۔ وزارت خارجہ، وزارت داخلہ اور پاکستان مشنز کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ بانی PTI سے ملاقات، سینٹ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن رہنما یک زبان۔ علامہ راجہ ناصر عباس کی بانی سے ملاقاتوں کے لیے 3 ارکان پر مشتمل کمیٹی بنانے کی تجویز۔ سینٹ اجلاس میں قائد حزب اختلاف نے کہا کہ کمیٹی میں حکومت اور اپوزیشن دونوں کے نمائندے شامل ہونے چاہیے۔ کمیٹی بانی PTI اور دیگر سیاسی قیادیوں سے ملاقات کرے اور اپنی رپورٹ ایوان میں پیش کرے۔ کسی کو حق نہ ملنا ظلم کے مترادف ہے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کی بھی حکومت کو بانی سے ملاقات کے لیے پیر تک کی مہلت۔ محمود خان اچکزئی نے کہا کہ حکومت بتائے بانی سے ملاقات کب کروائیں گے، انہیں مرضی کے اسپتال کب منتقل کیا جائے گا۔ حکومت کا یہی رویہ رہا تو پیر کو اسمبلی نہ چلی تو ذمہ دار حکومت ہوگی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گور نے کہا کہ بانی PTI کی فیملی نے یقین دہانی کروائی تھی کہ باہر نکل کر بات تک نہیں کریں گے۔ اکتوبر سے لے کر آج تک کوئی ملاقات نہیں کروائی گئی، یہ تشویشناک ہے۔ بانی کی ملاقات سیاسی مسئلہ نہیں، حکومت یقین دہانی کرائے۔ قومی اسمبلی اور سینٹ میں ارکان کا موقف۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بانی PTI اور بشرا بی بی کو بہترین علاج مہیا کیا جا رہا ہے۔ قانون میں اجازت نہیں ہے کہ ملاقاتوں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ کامیاب ہو جائے تو وہ انقلاب کہلاتا ہے، ناکام ہو جائے تو غداری کہلاتا ہے۔ ایک جماعت بار بار وفاق پر حملہ کرے، اس رویے کو بار بار دہرانے سے بہتری نہیں آتی۔